अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी, ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़। इरशाद अहमद आरिफ सब साथ हैं। शुक्रिया इरशाद साहब आपका। मौजूदा हुकूमत ने अपना पहला बजट पेश कर दिया है। ये बजट माली साल 2024-25 का है और इस बजट में जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनकी तनख्वाहों में ग्रेड 1 से 16 तक 25%, जबकि ग्रेड 17 से 22 तक 22% इजाफा किया गया है। इसी तरह पेंशन में भी 22% इजाफा किया गया है। साथ ही साथ ये जो बजट सामने आया है इसमें हैवी टैक्सेशन है। 12,970 अरब रुपए के टैक्सेस लगाने की तजवीज़ दी गई है और बहुत कम शोबे ऐसे हैं कि जिनमें टैक्स छूट को बरकरार रखा गया है या टैक्स में रियायत दी गई है। ज़्यादातर वो शोबे जिनमें पहले से टैक्स छूट थी उस छूट को ख़त्म कर दिया गया है। रियल इस्टेट में बड़ा हैवी टैक्सेशन है। इसके साथ साथ जो ज़ीरो रेटेड शोबे थे उन पर भी अब टैक्स को मज़ीद टैक्सेस लगाए गए हैं, उनको भी छूट ख़त्म की गई है। साथ ही साथ गाड़ियाँ, मोबाइल फ़ोन, सीमेंट और दीगर अशिया टैक्सेस की वजह से जो तजावीज़ सामने आई हैं उसको देखते हुए सब कुछ महंगा होता नज़र आ रहा है। बुनियाद ये है कि IMF के जो शराइत थी उसकी झलक तो बड़ी क्लियर नज़र आ रही है। जो मौजूदा हुकूमत फाइलर्स बढ़ाना चाह रही है उसकी पॉलिसी भी बड़ी क्लियर नज़र आ रही है, लेकिन जो महंगाई का अफरीत इस टैक्सेशन के साथ आएगा उसका हल क्या है। इंडस्ट्री के लोगों की प्रेस कॉन्फ्रेंस इस ये बजट पेश होने के बाद हमने चंद लोगों के ख्यालात, वो इसको इंडस्ट्री के अगेंस्ट बता रहे हैं। हुकूमत की पॉलिसी क्या है मईशत को स्टेबल करने के लिए, क्या इस बजट में उसकी रिफ्लेक्शन है? यकीनी तौर पर यह नुक्ता है। और क्या अवाम के लिए कोई रिलीफ की उम्मीद है? ये वो सवाल है आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे। आयशा गौस पाशा साहिबा मायनाज मईशतदान हैं, साबिक वज़ीर ख़जाना हैं, हमें ज्वाइन कर रही हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा आपके वक्त का। आपकी तरफ भी आएंगे। इरशाद साहब, IMF दोस्त तो बजट है, अवाम दोस्त भी है क्या, और वो कौन से शोबे हैं जिसमें आप समझ रहे हैं कि अवाम की बेहतरी और रिलीफ के लिए हैं? देखें, इस बजट से जो ऑलरेडी टैक्स दे रहे हैं टैक्स दहंदगान के लिए तो एक इत्मीनान का पहलू ये है कि अब हम अकेले नहीं हैं। जो पहले टैक्स नहीं देते थे उनको भी टैक्स नेट में लाया गया है। वो हमारी तरह उनका भी खाना ख़राब है। अब देखना ये है कि ये टैक्स वसूली का जो हमारे यहाँ 3 मसाइल हमेशा दरपेश रहे हैं। एक तो ये है कि जी मुख्तलिफ़ शोबे हैं जो मरात याफ्ता हैं उनसे टैक्स लिया नहीं जाता। दूसरे इशू ये होता है कि जो टैक्स में आना चाहते हैं उनको रिश्वत की पेशकश की जाती है। और तीसरा ये है कि FBR और जो दूसरे महकमे हैं वो वसूल करना ही नहीं चाहते, क्योंकि और जो आ चुके होते हैं वो अलग से एक ज़ेर अताब रहते हैं। तो अब ये फ़र्क कम करने की कोशिश तो हुई है, लेकिन क्या इसके नतीजे में हमें हमारा जो इशू है कि रेवेन्यू जनरेशन होगी, क्या हमारी एक्सपोर्ट बढ़ेगी, क्या इसकी वजह से जो इकॉनमी डॉक्यूमेंटेशन होगी, ये हैं बुनियादी सवालात। तो मेरा ख्याल है हम आयशा गौस पाशा साहब से पूछ लेते हैं कि फरमाइए, आपने देख ली दस्तावेज़ात, इस जो हमारा बजट की तजावीज़ हैं इसकी रोशनी में बुनियादी हदफ हुकूमत क्या हासिल करना चाहती है और क्या हासिल कर सकती है? पहला सवाल यही है जी। देखिए, सबसे पहली बात तो ये जो हुकूमत का बिल्कुल क्लियर नज़र आ रहा है, और ये बात फाइनेंस मिनिस्टर की प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी बात निकल कर आ रही थी कि इस वक्त जो बिल्कुल फर्स्ट प्रायोरिटी है गवर्नमेंट की वो ये है कि किसी तरह हम IMF प्रोग्राम का ये जो अकेला प्रोग्राम हो रहा है एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी का, जिस पे बजट के बाद IMF से बात होगी मजीद उस को किसी तरह हम उस प्रोग्राम में चले जाएं। वो 6 to 8 बिलियन डॉलर्स हमें ला के देंगे, मगर उसकी वो सिर्फ इसकी बात नहीं है। बाकी मल्टीलैटरल बायलैटरल एजेंसीज जो है ना वो भी उसी वक्त आपको फाइनेंसेस देती हैं, चाहे वर्ल्ड बैंक हो, चाहे वो एशियन इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक हो, वो एशियन डेवलपमेंट बैंक हो, चाइना का भी AIIB, जब आप IMF के प्रोग्राम पे होते हैं। तो ये पहली प्रायोरिटी है और जो IMF ने कहा है वो गवर्नमेंट ने करना ही है। अब किस हद तक गवर्नमेंट उनको कन्विंस कर लेती है कि आप अपने जो आपकी रिकमेंडेशंस है वो आप चेंज करें और हमारी ये तजावीज़ ले लें, तो ये डिपेंड करता है गवर्नमेंट की सीरियसनेस IMF को जो नज़र आए,
बजट के बाद ही उन्होंने कहा हम प्रोग्राम की बात करेंगे। वो देखना चाह रहे हैं कि गवर्नमेंट क्या पहले गवर्नमेंट्स की तरह जो सक्सेसिव गवर्नमेंट्स आई हैं, हमने 24 IMF प्रोग्राम किए, उनमें से एक प्रोग्राम कंप्लीट किया है सिर्फ जी। एक ये स्टैंड बाय भी कंप्लीट हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये हमारा रिकॉर्ड रहा है IMF के साथ। वो पहली एश्योरेंस चाह रहे हैं कि आपकी क्रेडिबिलिटी देखें कितने आप सिंसियर हैं रिफॉर्म के लिए। उसके बाद शायद अगर हम ये इस्टेब्लिश कर पाए तो फिर हम उनको थोड़ा सा मना सकते हैं कि जो आम आदमी पे बोझ डालने वाले उनके रिकमेंडेशंस हैं उनको जो इन्फ्लेशन ज्यादा कर रहे हो, या जैसे सेल्स टैक्स में जो एग्जेम्पशंस खत्म करने को कह रहे बेसिक चीजों पे जैसे मेडिसिन है, खाने पीने की अशियाएं, हम उस पे आप ना इसरार करें टैक्स लगाने का। हम दूसरे वसाइल निकालते हैं जिसमें आप साहिब सरवत लोगों के प्रॉपर्टी टैक्स हो या ज्यादा इनकम के जो अर्नर्स हैं उनके हो, या अनअर्न्ड यानी बैंक डिविडेंड्स हो, और बाकी एरियाज पे हम टैक्स लगा के वो हदफ पूरा करते हैं आपका। ये आम आदमी पे जो आप बोझ लगा का रिकमेंडेशन हो, जो बोझ कर बर्डन करता है एक आम आदमी का, वो हम उस पे से पीछे हट जाते हैं। तो अभी तक वो IMF से गवर्नमेंट वो फेज तक पहुंची है कि वो हमारी बातें माने या ना माने, ये देखने देखना पड़ेगा हमें। फाइनेंस बिल देखेंगे, फिर जब वो टीम आएगी तो देखेंगे। सही। अच्छा डॉक्टर साहिबा, मेरा एक्सपीरियंस है वी आर नॉट इन गुड शेप। अच्छा जी डॉक्टर साहिबा, ये बताइएगा कि जो अब बड़ा फोकस हमने देखा कि इकोनॉमी को डॉक्यूमेंटेड किया जाए, इस पे भी इस बजट में हमें नज़र आ रहा है, लेकिन कुछ शोबे ऐसे हैं जिन पे इन प्रिंसिपल टैक्स बहुत पहले लग जाना चाहिए था। कैपिटल गेन टैक्स अभी रियल स्टेट में इंट्रोड्यूस करवाया गया है, 15% फाइलर पे, 45% नॉन फाइलर पे। लेकिन क्वेश्चन इज़ दैट कि ये शोबे जब सुकड़ेंगे तो उसके पैरेलल गवर्नमेंट क्या ऑप्शन दे रही है इन्वेस्टर को या कारोबारी शख्सियत को कि वो वहाँ पे इन्वेस्ट करे, क्योंकि दूसरी तरफ भी ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस, कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस, इतने प्रॉब्लम्स हैं कि कोई जगह नज़र ही नहीं आ रही इन्वेस्टमेंट की। तो ऑल्टरनेटिव क्या है? जी, ये बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट है। देखिए मेरा अपना ख्याल ये है कि ये जो रियल एस्टेट पे पैसा इन्वेस्ट करते हैं हमारे भी इन्वेस्टर्स, इजी वे है, इट्स नॉट टैक्स्ड इनफ, उस पर टैक्स की भी छूट है, आराम से पे हो जाता है, इतना नजरों में भी नहीं आता है, और गेन तो डेफिनेटली है, प्रॉफिटेबल है बहुत ज़्यादा। कुछ चले ना चले, रियल एस्टेट सेक्टर तो बहुत अच्छा चलता है पाकिस्तान में और खैर इंटरनेशनल भी। तो अब पॉइंट ये कि अगर यहाँ टैक्स ज़्यादा हो जाता और आप हम ये वो सेक्टर में इन्वेस्टमेंट है जो कि कोई जॉब क्रिएट नहीं करती, कोई इससे मैन्युफैक्चरिंग नहीं होती, इससे कोई एक्सपोर्टेबल सरप्लस नहीं बढ़ता है, इससे कोई आप लोकल कंजम्पशन की चीज भी नहीं बना लेते कि आपकी इंपोर्ट कम हो जाए। ये सही। आप देखिए इस वक्त पाकिस्तान की इकॉनमी किस शेप में है। आपका 40 जो मेजर सेक्टर है वो सर्विसेज सेक्टर है, एग्रीकल्चरल सेक्टर कुछ बढ़ के अभी क्वार्टर ऑफ द इकोनॉमी हुआ है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पीछे चला गया है, पहले 1/5 लेवल पे था 20% के करीब, अब थोड़ा सा ऑफ लेट उसकी क्योंकि अच्छे ग्रोथ नहीं रही है वो मजीद कम हो गया इसका प्रोपोर्शन ऑफ द इन द साइज ऑफ द इकोनॉमी। ये एरिया है जहां आपको डेवलप करना है, आपने ईज ऑफ डूइंग बिजनेस करना है, आपने पॉलिसी कंसिस्टेंसी देनी है, आपने इन्वेस्टर को पूरी तरह सहूलतें और मराद देनी है, उनको कॉन्फिडेंस देना है कि आप आए हमारे मुल्क में इन्वेस्ट करें, हमारी ना पॉलिसी बदलने वाली है ना हम आपकी तरफ से नजरें फेरने वाले हैं। डॉक्टर साहिबा क्वेश्चन यही क्वेश्चन है कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस कैसे देनी है, जीरो रेटिंग आप मैन्युफैक्चरिंग के लिए उसको रिड्यूस कर रहे हैं। अच्छा सब ये बुनियादी सवाल है जी। देखें हम अपने प्रोग्राम में बारहा हमने डिस्कस किया कि वी वर नॉट इन द फेवर कि रियल स्टेट में सब कुछ चले कि 2 करोड़ का 5 मरले का प्लॉट ले रहे हैं, 3 लोगों को फ़ायदा हो रहा है, 2 करोड़ का एक आप ढाबा खोल लें तो 15 लोगों को रोज़गार आप देते हैं। ये बातें ठीक हैं, लेकिन इसके पैरेलल लोग कहाँ जाएंगे फिर पैसा? फिर हम कहते हैं जी पैसा लोगों कैपिटल फ्लाइट हो गया है, पैसा मुल्क से बाहर चला गया है, उसके मुतबादिल क्या दे रहे हैं? आपने भी ये डॉक्यूमेंट पढ़ी, मैं भी पढ़ भी रहा था, देख भी रहा था। हमें कोई ऐसा मंसूबा उन्होंने इंट्रोड्यूस नहीं कराया वज़ीर ख़ज़ाना ने कि जी ये शोबे हमारे पास मौजूद हैं, ये मौक़े मौजूद हैं, इसमें आके आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और ये जो पैसा आप इन्हें फंसाया हुआ है ये आप उधर ले जा सकते हैं।
اچھا، ابھی جو یہ ٹیکسیشن وغیرہ جو کچھ ہوئی ہے، کیونکہ بجٹ کا پہلے ہوتا تھا کہ بجٹ پیش ہوتا تھا تھوڑا سا پورشن ٹیکسیشن کا ہوتا تھا، باقی ترغیبات کا ہوتا تھا، اس میں ٹیکسیشن کا زیادہ ہے اور ترغیبات کا برائے نام ہے۔ یہ بتایا نہیں گیا کہ جی آپ یہ پیسہ جو ادھر لگا رہے ہیں آپ ادھر لگا سکتے ہیں، اس سے آپ کو کیا فائدہ ہو سکتا ہے، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو بنیادی تقاضے ہیں انویسٹر کے، وہ جو مطالبہ کر رہے ہیں اس کی طرف بھی کوئی توجہ نہیں دی گئی، لیکن میرا ڈاکٹر صاحب پوچھ رہے تھے۔ ڈاکٹر صاحب سوال آپ نے سن لیا ہوگا، ترغیب کہاں پہ دے رہے ہیں؟ پیسہ لگانے کی ترغیب جو ریئل اسٹیٹ سے نکلے گا یا سکڑے گا کہاں لگے گا، اس کا آپشن کیا دیا گیا ہے اس بجٹ میں؟ آپ نے اگر دیکھا ہے تو بتا دیں۔ جی، اس بجٹ اسپیچ پہ تو مجھے ابھی تک تو کچھ سمجھ میں نہیں، کل بجٹ کانفرنس میں شاید نظر آئے، پھر اس کے بعد فائنانس بل میں شاید نظر آئے، مگر جو کرنا کی اپرچونٹیز ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کرتی ہوں۔ دیکھیں، ہم نے چائنا سے جو سی پیک کے ذریعے اتنی بڑی انویسٹمنٹ لی تھی اور ہمارے قرضے بھی بڑے ہیں اس سلسلے میں، وہ یہ تھا کہ پہلے اسٹیج پہ انفراسٹرکچر ہوگا، یعنی یہ بجلی کے جو کمی ہے اس کو دور کریں گے اور انفراسٹرکچر ہوگا۔ سیکنڈ فیز پہ اکنامک زونز بنیں گے اور ان کو پراپرلی اس میں انویسٹمنٹ آئے گی، اس سے ایکسپورٹیبل سرپلس بنے گا، وہاں انویسٹمنٹ ہوگی، وہاں پہ امپلائمنٹ جنریٹ ہوگی اور انشاءاللہ آپ کی ایکسپورٹس بھی بوسٹ ہوں گی اور آپ لوکلی پروڈیوسڈ چیزیں لوگوں کو ملک میں فراہم کریں گے، جس کی وجہ سے آپ کی ان چیزوں کی امپورٹ بھی کم ہوگی۔ یہ سب ہم نے سوچا تو تھا، بٹ وہ امپلیمنٹ ہو نہیں پایا کیونکہ سی پیک پہ چلی ہی نہیں ہم۔ تو اسپیشل اکنامک زونز، اس کو پراپر انسینٹیوائز کرنا، ان پہ پراپر مراد دینا، اس میں ایز آف ڈوئنگ بزنس انشور کرنا، یہ سب کرنا رہ گیا ہے اور یہی وے آؤٹ ہے۔ ہمیں، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اپرچونٹی جہاں ریئل اسٹیٹ کو ڈسکریج کرنا ہے، وہاں ہم نے بہت کچھ اور انویسٹمنٹ کو انکریج بھی تو کرنا ہے نا ساتھ ساتھ۔ تو انکریج کرنے کے مراد اور اسٹیپس ابھی تک کلیئرٹی سے سامنے نہیں آئے، بٹ یہ ڈائریکشن ہے جو ہمیں لینا ہے بالکل کلیئرلی کہ وہ اکنامک زونز جو بننے ہیں 9 یا جتنے بھی شروع میں 9 بننے تھے، اب تھوڑے ایکسپینڈ بھی ہو گئے، وہ کہاں بن رہے ہیں، کب بنیں گے؟ دیز آر ایریاز جس پہ گورنمنٹ کو بالکل دل لگا کے فوکس کرنا ہے۔ یہ صرف باتوں کے حد تک نہیں ہے، اگر آپ کو پروڈکشن بڑھانی ہے، مینوفیکچرنگ کو ڈیل کرنا ہے، انویسٹمنٹ بڑھانی ہے، تو یہ ایریاز ہیں جن کو آپ نے لے کر آنا ہے سامنے۔ اور مجھے اس وقت کوئی کلیئر ایکسپورٹ پروموشن کی اور انویسٹمنٹ پروموشن کی کلیئرٹی اب انشاءاللہ دیکھیں اگلے کچھ دنوں میں شاید حکومت کی طرف سے سامنے آئے۔ اس وقت ہمیں یہ چیز کلیئر نہیں۔ آئی ٹی کو ضرور فوکس کر رہی ہے گورنمنٹ، وچ از بہت اچھی بات ہے۔ یہ ایک ایریا ہے جس کو ہم نے بہت لیٹ فوکس کیا ہے، لیکن اب ہم اس پہ توجہ دیں۔ ڈاکٹر صاحب آئی ٹی کے لیے بھی انہوں نے بجٹ میں رقم مختص کی ہے، لیکن یہ اس کے لیے بھی تو کوئی فیسلٹیز کیا ہوں گی، کیا ترغیبات ہوں گی، اس کا بھی ہمیں کچھ نظر نہیں آتا۔ تو آپ سمجھتی ہیں کہ یہ ایک ہدف بتا دیا ہے کہ جی $2 ارب سے ہم $3.5 ارب تک لے جائیں گے۔ ایک آئی ٹی پارک کراچی میں $8 ارب سے بنے گا، $79 ارب بھی میرے خیال رکھیں۔ مطلب کوئی اتنا بڑا کوئی منصوبہ نہیں بتایا گیا جس کی وجہ سے لوگ دیکھیں، ایک تو ہے کہ انویسٹر اس میں آئے، ایک یہ ہے کہ لوگ جو باصلاحیت نوجوان ہیں ان کے لیے کچھ ایسی ترغیبات رکھی جاتی ہیں کہ خود وہ سیلف فائنانس جو سیلف انویسٹمنٹ ہوتی ہے اس کے لیے ہمیں کچھ نظر نہیں آتا۔ آپ کو کچھ لگا ہے؟ جی، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، ابھی اس پہ ہمیں بہت محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ مجھے یاد ہے پی ڈی ایم گورنمنٹ جب تھی پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کی، اس میں انہوں نے بہت پرسنلی بھی میٹنگز لی تھی آئی ٹی سیکٹر کو آگے لے کر آنے کے لیے، اور اس کے ہم نے کچھ نتیجہ بھی دیکھا، کچھ ایکسپورٹس اس کی بڑھی ہیں، لیکن ابھی بھی پوٹینشیل سے بہت نیچے ہیں ہمیں بہت گراؤنڈ کور کرنا ہے۔ اس کے لیے کانکریٹ میجرز جو ہیں کس طرح آگے لے کے چلنا ہے یہ ابھی دیکھنا باقی ہے، مگر پوائنٹ یہ ہے کہ ابھی تو شروعات ہے، پہلا بجٹ ہے، تو میں امید کرتی ہوں کیونکہ پی ڈی ایم
गवर्नमेंट के वक्त तो हम जब गवर्नमेंट में थे तो सिर्फ 16 महीने ही थे, उस वक्त ये पेशरफ नहीं हो पाई। अब मौका है इस गवर्नमेंट के पास, 5 साल के मैंडेट से आए हैं कि ये अब वक्त जाया किए बगैर इम्प्लीमेंट किए। अगर ये पहले साल में नहीं लेकर आए अपने पॉलिसी क्लियर और दूसरे साल में उसको क्लियरली इम्प्लीमेंट नहीं किया, तो फिर वो ये स्टेज आ जाएगा कि इलेक्शन कम करीब आ रहे और ये सारी चीजें रह गई और सारा स्ट्रक्चरल रिफॉर्म रह गया और हमने पाकिस्तान को इतना आगे बढ़ा देना है। तो जी बहुत शुक्रिया डॉक्टर आयशा गौस पाशा साहिबा। हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान के नामवर मईशतदान डॉक्टर खाकान नजीब साहब ने। डॉक्टर साहब शुक्रिया आपके वक्त का। डॉक्टर साहब बजट डॉक्यूमेंट आपने भी देखा होगा, टैक्सेशन पे बहुत ज़्यादा जोर है, इकॉनमी को डॉक्यूमेंटेड करने पे बहुत ज़्यादा फोकस किया गया है जो कि बड़ी अच्छी बात है। लेकिन सवाल ये है कि जब इतनी हैवी टैक्सेशन है उसके साथ जो बिज़नेस अपॉर्चुनिटीज़ ओपन करने के लिए क्या कुछ है इस बजट में, नंबर 1। नंबर 2, जो पाकिस्तान के रिवायती हर्डल्स हैं कारोबार करने के लिए, उनको दूर करने के लिए इस बजट में क्या कुछ है? सो देखिए, बजट में एक कोशिश तो की गई है, एक इंटेंट दिखाया गया है कि नॉन फाइलर्स को अगर आप बहुत ज़्यादा टैक्सेशन की रेजीम में लाएंगे तो इससे आप नॉन फाइलर्स ख़त्म करेंगे अगर 45% तक उनसे टैक्स चार्ज करेंगे। सो आई थिंक एक तो ये बात है। फिर दूसरी बात ये है कि कोशिश ये की जा रही है कि टैक्स फाइलिंग में लोगों को राग़िब किया जाए और पाकिस्तान की जो कैपिटल गेन्स टैक्स है, इनकम टैक्स की स्लैब्स को बहुत ना तब्दील किया जाए। एक्सपोर्टर्स को 1% रजीम से निकाल कर वापस लाया गया है। एडवांस टैक्स को 2.25% बढ़ाया गया है। गाड़ियाँ कुछ जो इम्पोर्टेड ये जो यूज्ड गाड़ियाँ हैं वो महंगी होंगी। सो ऑल इन ऑल एक कोशिश है कि पाकिस्तान की बजट को इस तरह बनाया जाए कि पाकिस्तान के जो लोग हैं, पाकिस्तान के जो कौम है उस पर बहुत बोझ ना पड़े। बट बहरहाल 1500 अरब के करीब के न्यू टैक्स जो है वो आपको दिखाई देगी। पेट्रोलियम लेवी 20 रुपए बढ़ गई है, वो भी आपको दिखाई देगी। सो ये एक ओवरऑल जायजा है जो इस वक्त बजट का आप समझ सकते हैं। PSDP को बढ़ाया गया है 1500 अरब तक, सो दैट स्पेंडिंग की जा सके ऑन बिल्डिंग इंफ्रास्ट्रक्चर, ऑन बिल्डिंग सॉफ्ट इंफ्रास्ट्रक्चर, उसकी भी बात की गई है। सो आई थिंक ये एक ओवरऑल एक डिफिकल्ट बजट है। ये भी देखिए कि इस वक्त जो आपको दिखाई दे रहा है कि पाकिस्तान का जो हमने अगले साल का भी मार्कअप देना है वो बहुत बढ़ा हुआ है, वो 9700 अरब के करीब चला गया है। अब आप ये सोचिए कि हम किसी पर कहते थे डिफेंस बहुत लेता है, 2100 अरब डिफेंस है और 9700 अरब जो है वो सिर्फ आपका वो रकम है जो आपने मार्कअप और डेट की पेमेंट में करनी है। सो आपको ऑब्वियसली डेट पे बहुत काम करना पड़ेगा आने वाले दिनों में। PSDP पे रिलायंस है कि कोशिश की जाए कि हाइड्रो, कोशिश की जाए कि जो बिजली पहुंचानी है उस पे काम किया जाए। पेंशन का रिफॉर्म एक दिखाई दिया, ये अच्छी चीज़ है, उस पे बात हुई है, क्योंकि आप सोचिए कि पेंशन का जो हुजम है वो 1000 अरब को भी क्रॉस कर गया है। ये पाकिस्तान के लिए ऑब्वियसली मैं बहुत अरसे से कह रहा हूँ कि पाकिस्तान को पेंशन के निज़ाम को तब्दील करना जो है वो लाजिम व मलज़ूम है। ये एक ओवरऑल स्ट्रक्चर है जो इस वक्त बजट का सामने आया है। डॉक्टर साहब, इसमें जो हमें नज़र आता है कोई शोबा अब छोड़ा नहीं गया जिसमें टैक्स ना लगाया गया हो। एक तो उसका इम्पेक्ट क्या होगा आम आदमी पर, दूसरा ये है कि रियल इस्टेट पे बहुत ज़्यादा बात हो रही थी कि इस पे टैक्स लगना चाहिए, लगा दिया गया नॉन फाइलर के लिए 15% तक और फाइलर के लिए 15% तक और नॉन फाइलर के लिए 45% तक। अब यहाँ से जो इन्वेस्टमेंट लोगों की ख़त्म होगी, कौन सा शोबा है जहाँ लोग इन्वेस्ट करेंगे, जिस शोबे में तरगीबात दी गई हूँ, लोगों को अट्रैक्ट किया गया हो, ये आप ज़रा हमारी रहनुमाई करें। देखिए ना, कोशिश तो यही है कि रियल एस्टेट एक अनप्रोडक्टिव सेक्टर है जिसमें पाकिस्तान की ना कोई एक्सपोर्ट होती है, बल्कि आप बाहर से टाइल्स मंगवाकर, सैनिटरी वेयर मंगाकर पाकिस्तान में इस्तेमाल कर लेते हैं। तो क्या करना चाहते हैं आप ये करना चाहते हैं कि वो लोग फाइलें, और ऑब्वियसली इससे फाइलों का जो स्पेशली कारोबार है मैं उम्मीद रखता हूं कि उसको हम रोकेंगे, कम करेंगे, एटलीस्ट स्पेकुलेशन कम होगी। रियल एस्टेट इज़ नॉट गुड स्पेकुलेशन एट ऑल। आप स्पेकुलेट करना चाहते हैं, आप शेयर मार्केट में स्पेकुलेट करें किसी ऐसी फर्म पे जिसने कल को पाकिस्तान से कोई चीज़ एक्सपोर्ट करनी है। सो ऑल इन ऑल कोशिश यही है ना कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जो 12.8% रह गया है GDP का, वापस लाई जाए रकूम उसकी तरफ। आई थिंक दैट्स द होल
مائنڈ سیٹ آن وچ دے آر ورکنگ. اس میں آف کورس ایکسپورٹس ہیں. پاکستان میں ایگریکلچر کی فارمنگ, کارپوریٹ فارمنگ کی طرف ہم جانا چاہتے ہیں. آئی ٹی اور آئی ٹی ای ایس کا بار بار ذکر ہوتا ہے, ہم چاہتے ہیں کہ اس میں جائیں. نئے آئی ٹی گریجویٹس کے لیے مراد دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. ڈاکٹر صاحب آپ ذرا مینوفیکچرنگ پہ آ جاتے ہیں. مینوفیکچرنگ کا پرابلم یہ ہے کہ یہاں پہ جو کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس آپ کے سامنے ہے, انرجی پرائسز آپ کے سامنے ہیں. دی موسٹ امپورٹنٹ تھنگ, اگر کوئی نیا بندہ آنا چاہتا ہے تو جو بابو گیری ہے گریڈ 2 سے لے کے گریڈ 22 تک, جو اس بیچارے کے ساتھ بلیک میلنگ ہوتی ہے, 17 قسم کی اس کو NOCs چاہیے ہوتی ہیں, کیا اس بجٹ میں یا حکومت کی پالیسیز میں اتنا فرینڈلی ایٹماسفیئر کریٹ کر دیا گیا ہے کہ کوئی اپنا 40-50 کروڑ کی پراپرٹی بیچ کے یہاں پہ آ کے پیسہ مینوفیکچرنگ میں لگا دے؟ مطلب ترغیب کہاں پہ ہے؟ جو بنیادی سوال ہے, اگر ہم نے دوسری طرف لانا بھی ہے تو اس بجٹ میں وہ ترغیب کہاں مل رہی ہے؟ سو آپ یہ بھی سوچئے کہ انہوں نے ذکر کیا کہ پاکستان میں ایک انیشیٹو بڑے سالوں سے چل رہا ہے, اس کا نام ہے پاکستان ریگولیٹری ماڈرنائزیشن انیشیٹو. سو اس کو آگے بڑھائیں گے BOI کے ذریعے. یہ ریڈ ٹیپ کاٹنے کا, یہ ڈی ریگولیٹ کرنے کا ہی ایک طریقہ ہے ملک کو آگے لے کر جانے کا. سو آئی تھنک اس پہ بات کرنا ایک اچھی بات ہے. یہ بات تو آپ کی درست ہے. SIFC کا قیام ایک اس طرف روش ہے کہ پاکستان میں ہم اس طرف جائیں گے. سو دیٹس پروبیبلی ون ایریا ٹو تھنک اباؤٹ. فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کے لیے ابھی چائنا گئے. CPEC 2 کا ذکر ہے کہ CPEC 2 کو آگے بڑھائیں گے. سو اس پہ آپ سوچ سکتے ہیں. یہی سارے وہ کام ہیں جو کہ کیے جا سکتے ہیں. آف کورس یاد رکھیے نا کہ ابھی ایک 3 month کی گورنمنٹ ہے. given all the constraints, this is where we really stand. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیں کہ اس بجٹ کے ذریعے جو سب سے 2 بڑے مسائل ہیں ہمارے قومی مسئلہ بن چکے ہیں, ایک بے روزگاری اور ایک مہنگائی, یہ بے روزگاری اور مہنگائی کو ختم کرنے میں مددگار بجٹ آپ کو نظر آتا ہے؟ یہ عوام دوست بجٹ ہے؟ پاکستان میں ہمیں ہر سال 20 لاکھ کے قریب نوکریاں چاہیے. نہیں, اتنا پاکستان میں انٹرنٹ آتا ہے. 1% گروتھ کریں تو پاکستان میں 4 لاکھ کے قریب نوکری بنتی ہے. تو آپ خود امیجن کر لیجئے کہ آبویسلی ابھی تو ان امپلائمنٹ کو نیچے لانا اور پاکستان کی یوتھ کو اسپیشلی امپلائی کرنا اتنا آسان نہیں ہوگا. اور اس کی بڑی وجہ آف کورس یہی ہے کہ جب تک ملک گروتھ کے فریم ورک میں نہیں آ جاتا, یہ سارا ڈی ریگولیشن, یہ سارا پروسیس نہیں ہو جاتا. جس طرح بالکل صحیح کہا انہوں نے کہ پاکستان کی ریڈ ٹیپ نہیں ٹوٹ جاتی. FDI, DDI, ڈومیسٹک انویسٹمنٹ, پاکستان کی PSDP کو اس سیکٹرز پہ لے کے جانا کہ پاکستان کی سافٹ ویئر, پاکستان کی ہارڈ ویئر کو اگلے 2-3 سالوں میں تبدیل کرنا. obviously یہ سب وہ کام ہیں جو ہمیں کرنے ہیں. پینشنز پہ میں دوبارہ اس لیے بات کر رہا ہوں کہ یہ بہت بڑا بوجھ ہے. 1000 ارب سے بڑا بوجھ اس سال بن گیا ہے. 10 سال پہلے چلے جائیں تو کہیں 200-250 ارب 300 ارب کا بوجھ تھا. تو ایٹ لیسٹ ایک انٹینٹ دکھائی ہے. انٹینٹ سے ایٹ لیسٹ ہم آگے بڑھیں گے. نمبر آف کمیشنز اینڈ کمیٹیز ہیو بین, سو لیٹس ہوپ کہ دے کین ڈو سم ورک اینڈ میک سم پروگریس ان دیز ایریاز. صحیح, بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ دیکھیں ڈاکومنٹیشن کے لیے کوشش تو کی گئی ہے, فائلر تو ہونا چاہیے. اس کے اوپر ایک کویسچن ہے, اگر جو لوگ فائلر بننا چاہتے ہیں وہ FBR کا وہ پرفارما ہے, اگر وہ خود نہیں فل کر سکتے, آپ نے بھی ایک وکیل رکھا ہوگا ٹیکس فائل کرنے کے لیے, میں نے بھی رکھا ہوا ہے. ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب پاکستان کے ایک بہت بڑے معیشت دان ہیں. انہوں نے ایک دن بتایا کہ ان کو وہ اتنا کمپلیکیٹڈ پرفارما ہے کہ اس کی مجھے سمجھ نہیں آئی. FBR کا امپریشن پبلک فرینڈلی کیا ہو سکتا ہے؟ اور پھر جو ہم ٹیکسیشن کے جو لیکوناز ہیں اور جگاڑ وہاں پہ موجود ہے وہاں کے لوگوں کے پاس, افسران کے پاس, اس کا خاتمہ کیا ہو سکتا ہے؟ اس کے لیے ابھی ریفارمز کرنا چاہیے تھے نگراں گورنمنٹ نے, وہ اندر سے ہی اس کے لیے ریزسٹنس آ گئی. ایک دکاندار بیچارہ غریب آدمی, اس کو آپ ٹیکس نیٹ میں لانا چاہتے ہیں, وہ ان پڑھ ہے یا زیادہ سے زیادہ میٹرک ہے, 8 جماعتیں پڑھا ہوا ہے, اور اس کو جو آپ فارم دیتے ہیں فائل کرنے کے لیے, گوشوارہ فائل کرنے کے لیے, وہ کسی وکیل کو بھی سمجھ نہیں آتا. وہ بھی اچھا وکیل آپ کو کرنا پڑتا ہے. یہ صرف اس معاملہ نہیں ہے, آپ نے میٹر بجلی کا لگوانا ہے. اب بجلی کا میٹر جو ہے وہ پڑھے لکھے لوگوں نے تو نہیں لگوانا ہوتا, ہر بندے نے لگوانا ہے, ہر بندے نے لگوانا ہے. اور وہ ایسا ہے یعنی نکاح نامے سے زیادہ اس میں تفصیلات آپ کو دینی پڑتی ہیں.
اور وہ انگریزی زبان میں ہے. اس کے مقابلے میں ایک چھوٹی سی میں بات ایڈ آن کر دوں. یہ سیلولر کمپنیز جو پاکستان میں آپریٹ کر رہی ہیں, انہوں نے اپنے بینکس بنائے ہوئے ہیں چھوٹی ٹرانزیکشنز کے لیے. آپ ان کی ایپ پہ جائیں اور اگلے 3 سے 4 منٹ میں اتنا آسان, اتنا سہل, شناختی کارڈ نمبر ڈالیں, اپنے کوائف ڈالیں, آپ رجسٹرڈ ہو گیا, آپ کا اکاؤنٹ کھل گیا. اب یہ مطلب نہیں, یہ سارے جو میں اصل بات کہنے والا ہوں کہ وہ یہ ہے کہ جتنے یہ فارم بنائے جاتے ہیں, جو میکنزم بنایا جاتا ہے وہ اس طرح نہیں بنایا جاتا کہ اس کا کسی کنزیومر کو فائدہ ہو, ٹیکس پیئر کو فائدہ ہو. یہ بنایا جاتا ہے کہ اس محکمے کے جو راشی افسران ہیں ان کو فائدہ ہو, کہ اس کا فائدہ اٹھا کے وہاں آپ کوئی نہ کوئی غلطی کریں. یعنی جو شخص آپ کو پیسہ دے رہا ہے, ریونیو دے رہا ہے, خواہ وہ آپ ٹیکس کی صورت میں دے رہا ہے, خواہ وہ بجلی کے بل کی صورت میں دے رہا ہے, گیس کے بل کی صورت میں دے رہا ہے, کسی اور مد میں دینا چاہتا ہے, اس کے لیے مشکلات آپ نے کھڑی کی ہوئی ہیں, اس کے لیے جینا حرام کیا ہوا ہے. اور سارا جو بھی آپ کے معاہدے ہوتے ہیں, کانٹریکٹ ہوتے ہیں, وہ اس کنزیومر کے حق میں نہیں ہوتے, وہ اس رشوت خور محکمے کے حق میں ہوتے ہیں. اگر آپ عدالت میں جائیں گے تو فائدہ اس کو ہوگا, آپ کو نہیں ہوگا. حالانکہ جو دے رہا ہے اس ملک کو کسی بھی صورت میں, کما کے دے رہا ہے, اپنی محنت کی کمائی میں سے کچھ دے رہا ہے, فائدہ اس کو ہونا چاہیے, اس کے فائدے میں وہ فارم بننے چاہیے. لیکن یہ الٹا کام ہے یہاں. صحیح ہے, بالکل. اس سے ترغیب ملتی ہے رشوت کی, بدعنوانی کی. شبر زیدی صاحب تو کھلم کھلا یہ کہتے ہیں کہ ایف بی آر کو آج ختم کر دیں اور آپ کے لیے بہت ساری آسانیاں. ہمیں جوائن کیا ہے صدر فوریکس ٹریڈر ایسوسی ایشن ملک بوستان صاحب نے. ملک صاحب, تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. ملک صاحب, بجٹ پیش ہو گیا, اس بجٹ کو دیکھتے ہوئے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں ڈالر مزید آئیں گے اور ڈالر کی جو قیمت ہے وہ سٹیبل رہے گی جو ابھی ہے, یا بڑھنے کے بھی امکانات ہیں, روپے کی قدر جو ہے؟ سوری, نہیں, ڈالر انشاءاللہ کم ہوگا. جیسے پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ ڈالر جو ہے گرا ہے پچھلے ایک سال میں, دیکھیں یہ 340 سے کم ہو کے, اللہ کا شکر ہے آج 280 سے بھی نیچے ٹریڈ ہو رہا ہے. اور یہ جو ابھی بجٹ ہے میں سمجھتا ہوں اس سے اچھا ان محدود وسائل میں اور معاشی دباؤ میں اور اتنے قرضوں کے انبار میں اتنا اچھا بجٹ پیش نہیں ہو سکتا تھا. آپ کو اس وقت 9,000 صرف سود میں ادا کرنے پڑتے ہیں. اور یہ میں سمجھتا ہوں پاکستان کو اللہ کا کرم ہے, خصوصی حج کا مہینہ ہے اور اللہ تعالیٰ اس پہ برکتیں بڑی. ہمارا ہر ڈیٹا اچھا ہے, خاص طور جی ڈی پی جو کہ آئی ایم ایف نے آپ کے سامنے پیشن گوئی کی تھی کہ پاکستان کی جی ڈی پی 2% کے اوپر نہیں جائے گا, لیکن 2.4 پہ اچیو کیا, وہ حکومت نے 3.5 کہا تھا. اس طرح ہمارا روپے کا آئی ایم ایف نے پچھلے سال یہ پریڈکشن کی تھی کہ یہ روپے جو ہے 305 تک جائے گا, آج 280 سے بھی نیچے کھڑا ہے. حکومت نے 209 پہ بجٹ سیٹ کیا تھا, آج جو ہے اس کی بھی توقع سے نیچے ڈالر ٹریڈ ہو رہا ہے. اسی طرح اب حکومت نے 295 پہ فکس کیا اور آئی ایم ایف کہہ رہا ہے کہ 325 تک جا سکتے ہیں, لیکن یہ ساری ان کی پیشن کو یہ دری کی دری رہ جائیں گی. پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے بڑے ہی اس دفعہ بمپر کراپ دی ہیں. آپ کی جگہ 9 لاکھ ٹن آپ کو چاول ہوئے ہیں, 40 لاکھ ٹن آپ کی گندم ہوئی ہے, اور اعلیٰ آپ چینی بھی آپ کی سرپلس ہے. تو یہ ایسی چیزیں جی ڈی پی جو زراعت کا 19 سال میں پہلی دفعہ 6%. ملک صاحب یہ فرمائیں کہ ہم تو یہ توقع کر رہے تھے کہ یہ 278 سے بھی نیچے آئے گا, 250 تک آئے گا. اب یہ جو پروجیکشن 295 کی دے رہے ہیں تو ڈالر کا ریٹ کیوں بڑھے گا؟ جب ہماری معیشت مستحکم ہو رہی ہے تو کم ہونا چاہیے, بڑھے گا کیوں؟ دیکھو میں نے اسی عرض کیا تھا کہ پچھلے سال بھی انہوں نے یہی کہہ رہے تھے نا ان دنوں میں کہ ڈالر آئی ایم ایف 305 کہہ رہا تھا, حکومت 290 پہ سیٹ کر رہی تھی. اب حکومت 295 کہہ رہی ہے, ہم کہہ رہے ہیں جی 278. یہ جب آئی ایم ایف کا 8 ارب ڈالر کا ارینجمنٹ ہو جاتا ہے اور اسپیشل پوسٹ کا جو ہو جاتا ہے تو پاکستان میں جو ہی ایگریمنٹ ہوئیں گے آپ دیکھیں 250 تک ڈالر جا سکتے ہیں, بلکہ اس سے بھی نیچے جا سکتے ہیں. تو اس وقت ڈالر کو اگر رکا ہوا ہے تو یہ اس وجہ سے رکا ہوا ہے کہ اسٹیٹ بینک کو اپنے ریزرو بڑھانے تھے. آئی ایم ایف کی شرط تھی کہ 5 ارب ڈالر آپ نے بڑھانے ہیں, تو انہوں نے انٹر بینک سے خریدے ہیں. اگر اسٹیٹ بینک نہ خریدا تو ڈالر 200 سے بھی نیچے ہوتا, کیونکہ یہ مجبوری تھی اس کے آئی ایم ایف کی ڈیمانڈ تھی کہ آپ نے ریزرو بڑھانے ہیں. 9 ارب سے 14 ارب اچیو کی ہے. تو پاکستان کے جو اس وقت جو اس وقت ڈیفالٹ سے بچانا ضروری تھا وہ نکل گیا. میں پاکستان کی جو معیشت تھی پٹری سے اتر کے انشاءاللہ پٹری پہ آ چکی ہے. سارے آپ کے انفلیشن کم ہوا ہے, دیکھو نا 38% سے آج اللہ کا شکر ہے 12% ہے. تو یہ اس سے انٹرسٹ ریٹ جو تھا آپ کا دیکھو 3 سال میں پہلی دفعہ
1.5% कम हुआ और हुकूमत कह रही है कि इन्फ्लेशन 12% और इंटरेस्ट रेट 12% होता है तो 4,000 अरब डॉलर तो आपको सिर्फ सूद में बच सकते हैं और आपके कर्जे खरबों में कम हो सकते हैं। तो ये ऐसी चीज़ें जो पाकिस्तान की मैशत को संभाले देंगे और अपने पाँव पे खड़ेंगे और कर्जों की लानत से हमारा छुटकारा मिलेगा हमें। जी मलिक साहब, बड़ी इंटरेस्टिंग गुफ्तगू आपसे जारी थी, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। इरशाद साहब आपका शुक्रिया। आज के प्रोग्राम से इतने ही इजाज़त दीजिए।